बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने अपनी कितनी नेमतों से हमें नवाजा हुआ है और कुरान पाक में भी इरशाद है कि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। इतनी नेमतें कि इंसान अपने शिकवे भूल जाए, क्योंकि इंसान अगर अपने आप को सर से पाँव तक देख ले तो जिन नेमतों से उसको नवाजा गया है वो उसका शुक्र ही नहीं अदा कर सकता। वो है ना कि जान दी हुई उसकी थी, हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ, कि अपने रब के लिए अगर तुम अपनी जान भी कुर्बान कर दो तो तुम उसका हक़ नहीं अदा कर सकते। तो हम कई दफ़ा मेरे सामने कभी कभी कोई बहुत तकलीफ़ में अगर हो तो मैं उसको एक बात कहती हूँ हमेशा। जिस तरह कई दफ़ा हमारी कुछ घर में हेल्प वगैरह होते हैं, घर के हालात बहुत बुरे होते हैं, तो वो कहते हैं कि इतनी ज़िंदगी में मुश्किलात हैं। तो मैं कहती हूँ बेशक बहुत मुश्किलात हैं और तकलीफ़ होती है उन मुश्किलात से गुजरते हुए, लेकिन जब अगर हम कभी अपने आप को देखें और जिन नेमतों से उसने हमें नवाजा हुआ, ये सेहत जो इतनी बड़ी नेमत है कि इंसान कहता है मेरी सब दौलत दे लो, मुझे सेहत दे दो, तो वो सेहत से जब उस रब ने नवाजा है तो वो गरीब से गरीब इंसान कितना ही अमीर है। ये जो हमारे हाथ की उंगलियां हैं, एक अंगूठा अगर ना हो तो कितना मुश्किल हो चीज़ों को उठाना, चीज़ों को मैनेज करना। एक एक नेमत जो है कितनी बड़ी नेमत है। करोड़ों के ट्रांसप्लांट होते हैं, लाखों के ट्रांसप्लांट होते हैं, वो भी सक्सेसफुल नहीं होते। और कहाँ अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है। एक शख्स की कहानी मेरे सामने आई है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक हाथ जो है इंसान के लिए कितना कीमती है, और उस हाथ के ना होने और उसके होने के बाद उसकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आई। और आज से कोई समझ लीजिए 15 साल पहले ये कभी गुमान भी नहीं किया जाता था कि कभी हाथ का एक ऐसा ट्रांसप्लांट भी हो सकता है। ये शख्स जो है 2012 में इसका एक हाथ का ट्रांसप्लांट हुआ, ये पहला तजर्बा इसके ऊपर किया गया। और 10 साल के बाद जब ये अपने डॉक्टर से मिला है तो उसने अपनी कुछ कहानी उसके साथ शेयर की कि इस एक हाथ के साथ वो सब कुछ जो वो पहले नहीं कर सकता था वो कैसे उसने किया और उस हाथ को उसने मैनेज कैसे किया। ये बड़ी दिलचस्प कहानी है, ये सुनिएगा ज़रूर, और आपको हौसला देने के लिए, आपको हिम्मत देने के लिए, और आपको इस एक हाथ की नेमत, एक उंगली की नेमत जो है इसको समझने के लिए ये बड़ा ज़रूरी है। अच्छा, ये 10 साल के बाद जब ये शख्स अपने डॉक्टर से मिलता है तो फिर वो कहानी अपनी सुनाता है कि किस तरह से उसने इस हाथ के ज़रिए से क्या क्या कुछ किया और कैसे उसने इस हाथ को इस्तेमाल करना सीखा। वो कहता है कि 2012 में इसका ये ऑपरेशन होता है और 10 साल के बाद जब अपने सर्जन डॉक्टर से मिलता है तो कहता है कि मैं अपनी बेटी के सर पर कंघा करता हूँ, अपने बटवे से पैसे निकालता हूँ, या नलके से अपने लिए पानी का ग्लास भरना हो तो भरता हूँ, और अपने दोबारा वो तमाम काम करने के काबिल हो गया हूँ। मुझे अपनी शख्सियत में कोई कमी महसूस नहीं होती, और इस हाथ के आ जाने से मुझे लगता है कि मुझ जैसा अमीर इंसान कोई नहीं है दुनिया में। अच्छा, अब वो एक दिलचस्प वाक़या भी सुनाता है। कहता है कि जब मेरी अहलिया को दिल का दौरा पड़ा था तो फिर मैंने उसकी जान बचाने के लिए अपने इन हाथों का इस्तेमाल किया था। अच्छा, ये हैंड ट्रांसप्लांट यूनिट है बेसिकली बरतानिया में, और एक ऐसा यूनिट है जहाँ पर अब इस किस्म की बहुत सी सर्जरीज़ हो रही हैं, और दुनिया में जो हैंड ट्रांसप्लांट सर्विसेज का बेहतरीन इदारा इसे समझा जाता है। और चंद दिहाइयों कबल तक बिल्कुल सोच भी नहीं सकते थे कि इस तरह का कोई अमल हो सकता है, लेकिन ये बहुत ही मुश्किल एक प्रोसेस है जिससे इंसान को गुजरना पड़ता है। अच्छा, अब हुआ क्या, मैं आपको ज़रा पूरा वाक़या सुनाती हूँ। कई लोग होते हैं जो अपने हाथ को किसी हादसे में खो देते हैं, और कई लोग होते हैं जो किसी बीमारी की वजह से अपने हाथ को खो देते हैं। अब ये मार्क नामी जो शख्स है जिसका हैंड ट्रांसप्लांट होता है, ये अपनी कहानी सुनाता है। ये कहता है कि मेरी माँ ने इस प्रोफेसर समन को टीवी पर ये कहते हुए देखा कि वो एक हाथ का ट्रांसप्लांट करने का तजर्बा करने जा रहे हैं और उसके लिए उन्हें एक तजर्बे के लिए एक शख्स चाहिए। अच्छा, वो कहता है कि मैं अपनी माँ ने जब मुझे ये बताया तो मैं इस डॉक्टर के पास गया, उन्होंने मेरा मुआयना किया, मेरे टेस्ट किए, और फिर कहा कि मैं इस हाथ के ट्रांसप्लांट के लिए एक बेहतरीन उम्मीदवार हूँ। तो उसके बाद वो कहता है कि मैं अपने सारे ख़ानदान वालों से बात की, और सब ने यही सोचा कि ठीक है, मुझे इसका हिस्सा बनना चाहिए, इसमें क्या बुरा क्या हो सकता है। तो इसके लिए वो कहते हैं कि पहले उनके नफसियाती टेस्ट किए जाते थे, उसके नफसियाती टेस्ट किए गए, और फिर वो कहते हैं कि मैंने अपने आप को सर्जन के रहमो करम पे छोड़ दिया कि अब मुझे पता था कि जो भी करना है इन्होंने ही करना है। अच्छा, फिर वो ये कहता है कि उसके जो अहले खाना है वो कॉल का इंतज़ार कर रहे थे। फिर मुझे कॉल आती है, मुझे कहा गया कि तुम आ जाओ। फिर मैं हस्पताल पहुंचा, फिर मुझे पता लगा कि मुझे हस्पताल में कुछ दिन गुजारने होंगे। इस अरसे में उसके कुछ टेस्ट वगैरह हुए और उसके नफसियाती टेस्ट भी हुए। उसके बाद वो कहता है कि ट्रांसप्लांट करने का फ़ैसला जो है वो कर तो लिया, लेकिन मुझे नहीं पता था कि इसके बाद मुझे कितनी मुश्किलात से गुजरना पड़ेगा, लेकिन उन मुश्किलात का जो फल मुझे मिला वो उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत था। अच्छा, मार्क कहता है कि अगले दिन उसके हाथ का ट्रांसप्लांट किया गया, उसे बेहोश किया गया, और एक नए हाथ के साथ वो कहता है जब मैं जागा तो मैं एक नए हाथ के साथ जागा। अब उसके बाद क्या हुआ ज़रा सुनिएगा। कहता है कि मुझे याद है कि मुझे हाई डिपेंडेंसी यूनिट में मुझे शिफ्ट किया गया। जब मेरी आंख खुली तो प्रोफेसर अंदर आए और मेरे हाथ पर उन्होंने एक नज़र डाली। मैं अपनी उंगलियों को थोड़ा सा हिला सकता था
اور ابھی انہوں نے مجھے کہا کہ ایسا مت کرو. جب میں نے اپنی انگلیوں کو ہلانا شروع کیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایسا مت کرو. یہ پہلے سے ہی کام کر رہا تھا. میں بڑا حیران تھا کہ میرے ہاتھ جو ہیں وہ حرکت کر رہے ہیں اور یہ میرے جسم کا حصہ ہیں, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. دماغ اور انگلیوں کی حرکت جو آپس میں میچ نہیں کر رہی تھی. اس ٹرانسپلانٹ کے بعد وہ کہتا ہے کہ کئی عرصے تک اس کی فزیو تھیراپی ہوتی رہی اور آہستہ آہستہ اس کے اعصاب جو ہے اپنی جگہ پر آنا شروع ہوئے, لیکن بڑا وقت لگا اس میں. جب اس کا دماغ کچھ کہتا تھا اس کی انگلیاں اس کو ریئیکٹ کرنے میں ٹائم لیتی تھیں. آپ سوچئے کہ اللہ پاک نے ہمارے جسم کو کس طرح سے بنایا ہے. جب ہم چاہتے ہیں اپنی انگلیاں ہلا لیتے ہیں, جب چاہتے ہیں اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں, لیکن جب ایک ایسا حصہ جو ہمارے جسم کے ساتھ جوڑ دیا جائے جو ہمارے جسم کا حصہ نہیں ہے, اس کو پھر اپنی جگہ پر لانے میں کتنا وقت لگتا ہے. تو وہ اس شخص نے اپنے کچھ ایکسپیرینسز شیئر کیے اور اس نے کہا کہ مجھے لوگوں کو درخواست کرنی پڑتی تھی پہلے تو, لیکن جب سے میرا یہ ہاتھ لگا تو مجھے آہستہ آہستہ اپنے خود کام کرنے آنا شروع ہوئے. یہ میری زندگی بچانے کے بھی کام آیا, میری اہلیہ کی زندگی بچانے کے کام آیا. جب اس کو دل کا دورہ پڑا تو وہ کہتا ہے کہ وہ 19 منٹ تک ہوش میں نہیں آئی اور میں اسے کم از کم 10 منٹ تک اپنے دائیں ہاتھ سے دبا کر اس کو میں نے زندگی کی طرف واپس آیا. جس طرح سے وہ پریس کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کی لائف سیونگ جو طریقے ہوتے ہیں اس کے مطابق اس نے اپنے دائیں ہاتھ کو استعمال کیا جو کہ نیا ٹرانسپلانٹ ہوا تھا. وہ کہتے ہیں کہ زندگی اب اس کی بہت ہی خوبصورت گزر رہی ہے اور اس کے مطابق یہ بڑا ہی مشکل کام تھا. شروع میں مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں اپنے اس ہاتھ کو استعمال کیسے کروں, لیکن جیسے جیسے میں نے اس کو استعمال کیا میری زندگی آسان ہوتی گئی. اچھا, اب اس کے لیے ڈونرز جو ہوتے ہیں, جو ہینڈ ٹرانسپلانٹ کے ڈونرز ہوتے ہیں, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ ہینڈ ڈونرز جو ہے, یہ ہاتھ کا عطیہ جو ہے, یہ ایک آسان آپشن نہیں ہے. ڈونر رجسٹر کا آپ کو حصہ بننا پڑتا ہے. ڈونرز کی جو ضرورت ہوتی ہے ان کے جو اعضاء جو عطیہ کیے جاتے ہیں ان کے بہت سے آپ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں جو کہ کرنے پڑتے ہیں. اس میں مشکلات بہت ساری ہوتی ہیں. جس طرح بہت سے لوگ جو اپنے ہاتھ کے عطیہ کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے خاندان کا کوئی شخص ہو جو یہ عطیہ کرے, اور پھر مشکل ہو جاتی ہے ان کو اس عطیے پر راضی کرنا کہ کسی کے مرنے کے بعد اس کا ہاتھ جو ہے وہ اس کے گھر کے کسی شخص کو لگایا جائے. ہاتھ کا عطیہ جو ہے بہت آسانی سے اسے سلیکٹ نہیں کیا جا سکتا. میچنگ ہونی بہت ضروری ہوتی ہے. میچنگ بڑی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے اور دوسرے اعضاء کے مقابلے میں جو ہاتھ کا میچ ہے یہ تلاش کرنا بہت پیچیدہ ہے, کیونکہ جو جسمانی شکل ہوتی ہے اور آپ کا نفسیاتی طور پہ آپ اس کو قبول کر پائیں گے کہ نہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور مریض کا جو 1 سال ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس کی سائیکولوجیکل کنڈیشن, اس کا جو قوت مدافعت ہوتی ہے, اس کا مدافعتی نظام جو ہے وہ کس طرح سے اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. اور 1 سے 3 سال کم از کم لگ جاتے ہیں اس ٹرانسپلانٹ کو ایکسیپٹ کرنے میں, اس کو استعمال کرنے میں, اس کو سمجھنے میں. بچوں کے لیے یہ ہینڈ ٹرانسپلانٹ کی سہولت ابھی تک موجود نہیں ہے, جس کے لیے ابھی یہ ٹیم جو ہے یہ کوشش کر رہی ہے. لیکن جب میں یہ پوری سٹوری پڑھ رہی تھی اور اس شخص نے اپنے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے وہ شیئر کیں کہ کس طرح سے اس نے اپنی زندگی میں آہستہ آہستہ جب وہ گلاس کو اٹھانا چاہتا تھا تو 2 انگلیاں اس کے دماغ کے جو سگنلز ہیں اسے ایکسیپٹ کر رہی ہوتی تھی اور باقی 2 انگلیاں ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہوتی تھی, اور ان 2 انگلیوں کو ان 2 باقی کی انگلیوں کے ساتھ جوڑنا اور پورے ہاتھ کو اکٹھے استعمال کرنا شروع میں کس قدر مشکل تھا. تو اس لمحے وہ بھی کہتا ہے کہ مجھے احساس ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی خوبصورت اور کتنی عظیم نعمتوں سے نوازا ہوا ہے. ہر چیز کتنی کوآرڈینیٹڈ ہے, ہر چیز کتنا پراپرلی فنکشن کرتی ہے. ہم اس کی نعمتوں کا شکر نہیں ادا کر سکتے. ہمارے جسم کے اندر جو ہمارا نظام ہے وہ جس طرح سے چل رہا ہے, جس طرح آرٹریز اور وینز ہمارے خون کو صاف کرتی ہیں, خون کو باقی حصوں تک پہنچاتی ہیں, جس طرح سے دماغ تک خون جاتا ہے, جس طرح سے اس خون کا جو رک جانا ہے وہ زندگی کو ختم کرنے کی وجہ بن سکتا ہے. اس خون کا تیز چلنا جو ہے وہ ختم کرنے کی وجہ بن سکتا ہے. اس کا اعتدال میں رہنا اور کس طرح سے یہ اعتدال میں رہے گی, یہ سب کچھ بڑا ہی خوبصورت اور ایک بڑا ہی ایسا نظام ہے کہ میں حیران ہوتی ہوں. وہ لوگ جو دہریے ہیں جو کہتے ہیں کہ اس رب کا کوئی وجود ہی نہیں, وہ کیسے کہتے ہیں؟ اتنا سسٹمیٹک آرگنائزڈ. ہم ایک گلاس نہیں کہہ سکتے کہ بنانے والے کے بغیر بنا ہوگا, تو ایک اتنا آرگنائزڈ انسان, اتنا سسٹمیٹکلی اس کے اندر چلنے والی چیزیں, اور اس قدر میں کہتی ہوں کہ جس کے اوپر سائنس بھی آج تک حیران ہے. کب سے کوششیں کر رہے ہیں ایک ہاتھ کو ٹرانسپلانٹ کرنے میں بھی ابھی تک بچوں کے جو ہینڈ ٹرانسپلانٹ ہے وہ نہیں کر پا رہے. تو آپ سوچئے کہ وہ رب جو ہے وہ کس قدر عظیم ہے, وہ کس قدر اس کی مطلب ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو کائنات کے بنانے والا ہے, کتنے یہ جو ہماری کائنات بنی ہوئی ہے, یہ سورج ہے, اس کے گرد یہ اتنے سیارے ہیں, پھر اور سورج ہیں, پھر اور سیارے ہیں. یہ نظام جس کو ابھی تک انسان جو ہے نہ مسخر کر سکا, نہ اس کی کہنا چاہیے کہ گہرائیوں تک پہنچ سکا. کیسا کیسا کچھ ہے جو ابھی تک ہم نے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے.
تو وہ کائنات کا رب جو ہے وہ کتنا ایک عظیم ہے، اور اس کی نعمتوں کا شکر جو ہے وہ آپ اور تو کچھ نہیں تو کم از کم سجدہ تو ضرور کریں اور اس کی مخلوق کا خیال کریں۔ خوبصورت سٹوری تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، ضرور اپنے رپلائی میں بتائیے گا کہ کیسا لگا آپ کو، اس طرح کی سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔